बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, एक और वीडियो में खुश आमदीद। भारत की जानब से पाकिस्तान पर एक बड़े साइबर हमले की इतलाआत सामने आ रही हैं। इस हवाले से भारतीय मीडिया, भारतीय ज़राए क्या बता रहे हैं, कुछ इंतहाई अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूँगा। और दूसरी तरफ कराची एक बड़े साने से बच निकला है, इस हवाले से भी कुछ इंतहाई अहम डिटेल्स हैं, इस बारे में भी आपको आगाह करूँगा। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कमेंट्स बॉक्स में लाजमी करना है। साथ ही साथ अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिएगा। नाज़रीन किराम, भारत जो है वो तिलमिला रहा है कि हम किसी तरह से पाकिस्तान को एक ऐसी ज़रब पहुँचाएँ, एक ऐसी चोट लगाएं कि कम अज़ कम जो 9 मई कॉन्फ्लिक्ट में हमारी शर्मिंदगी हुई थी, पूरी दुनिया जो है इनके सामने हमारा सर झुका, हमारी एयरफोर्स की काबिलियत सामने आई। उसके बाद फिर आए रोज़ जो डोनाल्ड ट्रंप की जानब से इनको भिगो भिगो कर जो थप्पड़ रसीद किए जा रहे हैं वो इनके लिए मजीद शर्मिंदगी का सबब बनता जा रहा है। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर जहाँ मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, जहाँ भारतीय एयरफोर्स के चीफ हों, इनके आर्मी चीफ हों, इनके अपना जो नरेंद्र मोदी साहब हैं वो जो कुछ बयानात दे रहे हैं, इन तमाम सूरत हाल के अंदर अभी एक बड़ी जो अहम खबर सामने आ रही है भारतीय ज़राए के हवाले से। अब जी भारतीय मीडिया ने यह दावा किया है कि हमने जी इस्लामाबाद में जो फेडरल इन्वेस्टिगेशन पाकिस्तान का साइबर क्राइम विंग है उसको जी हैक कर लिया है। जरा इसके हवाले से आप तफसीलात को समझिएगा और इस वक्त भारत में क्या सूरत हाल है यह समझना आपके लिए इंतहाई आम है। चूंकि भारत में जी दिवाली थी तो इस पर जी सबसे पहले ये खबर आती है कि जी हैप्पी दिवाली। हमने जी इस्लामाबाद में फेडरल इन्वेस्टिगेशन जो हमारा इदारा है FIA, इनका जी हमने जो वेबसाइट है वो हैक कर लिया और मुख्तलिफ किस्म की जी हमने मालूमात वहाँ से निकाल ली हैं। इसके हवाले से पहले ये बताया गया है कि पाकिस्तान साइबर क्राइम विंग ऑफ द फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी इस्लामाबाद सिस्टम हैक बाय द रेड ईगल्स। अब भारतीय ज़राए, भारतीय मीडिया अब ये दावा कर रहे हैं कि जो भारतीय हैकर्स हैं रेड ईगल्स, इनकी जानब से FIA की जो ऑफिशियल वेबसाइट थी इसको हैक किया गया है। और इसके साथ ही जी वो कह रहे हैं कि दिस इज अनदर रिप्लाई फॉर द टेररिस्ट एक्टिविटीज ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान को जी हमने बड़ा तगड़ा जवाब दे दिया है, हमने जी पाकिस्तान से बदला ले लिया है, यानी कि दूसरा बदला ये कंसिडर कर रहे हैं। एक तो वो ऑलरेडी जो रोना रोते हैं कि हमने जी जो मुख्तलिफ पाकिस्तान में सो कॉल्ड इनके जी हमले किए थे और ये जो हमारे पाकिस्तान में इन्होंने कव्वे उड़ाए थे, इसके अलावा जो दरख्त गिराए थे, वो तो ऑलरेडी आपके सामने तफसीलात हैं ही। अब भारतीय ज़राए, भारतीय मीडिया इस हवाले से ये दावा कर रहे हैं कि जी उन्होंने पाकिस्तान की जो साइबर क्राइम विंग है FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन इस्लामाबाद, जो वो कह रहे हैं जी हमने उनकी वेबसाइट हैक कर लिया और मुख्तलिफ डाटा इस हवाले से रिकवर कर लिया। लेकिन इस हवाले से जब मैंने क्रॉस चेक किया और मुख्तलिफ किस्म की डिटेल्स गैदर की तो तब पता चला ये महज इनकी जानब से एक भूंडा मजाक था और अपनी आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये एक ड्रामा रचाया गया था बेसिकली भारत की जानब से, क्योंकि ऐसे ड्रामे भारत की जानब से कोई पहली दफ़ा नहीं रचाए गए। जैसा कि ऑलरेडी इसकी आपके पास कसीर मिसालें होंगी, अब मैं मजीद यहां डिस्कस करूं तो वीडियो किसी और साइड पे चली जाएगी। बहरहाल इस हवाले से जो तफसीलात थी वो मैंने आपके सामने रखी। अब दूसरी तरफ जी तहरीके तालिबान पाकिस्तान TTP की जो मिलिटेंट्स हैं वो अब बाकायदा तौर पर उन्होंने हमारे शहर जो हैं वहाँ तक भी ये आ पहुँचे हैं और मुख्तलिफ किस्म की शहरियों के खिलाफ भी ये दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करते हुए नज़र आ रहे हैं और ये इंतहाई तशवीशनाक है। जहाँ एक तरफ पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो है इस वक्त सीज़ फायर है, जंग बंदी मुकम्मल तौर पर हो चुकी है, एग्रीमेंट साइन हो चुकी हैं, दोहा ने अनाउंस कर दिया, सऊदी अरेबिया ने अनाउंस कर दिया कि दोनों ममालिक जो हैं वो अब जो मामलात हैं वो बातचीत के जरिए जी हल हो चुकी हैं। अफगानिस्तान ने तसल्ली करवा दिया है कि अब जितने भी TTP के मिलिटेंट्स अफगानिस्तान में हैं उनके खिलाफ ये खुद कार्रवाई करेंगे और अगर अफगानिस्तान की सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हुई तो इस पर भी जो तालिबान की गवर्नमेंट है वो इस पर एक्शन लेगी। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के अंदर अभी भी हमलों का सिलसिला जो है वो थमा नहीं है। बरहा इस हवाले से मुख्तलिफ किस्म की ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि TTP के मिलिटेंट्स ने जी वहां अटैक कर दिया, वहां पे खुदकुश हमला जो है वो नाकाम बनाया गया। तो इसी तमाम सूरत हाल के अंदर कराची, चूंकि कराची में जो भारत जो है इसकी खास नजरें हैं, भारत जिस तरह से इन्होंने 9 मई के कॉन्फ्लिक्ट में कराची जो है पता नहीं उधर क्या क्या घुसा दिया था, तो अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर कराची से जी एक बड़ी खबर सामने आ रही है और ये आपके लिए जानना इंतहाई अहम है। बेसिकली द ट्रिब्यून एक्सप्रेस की ये एक खबर है, उन्होंने इस हवाले से ये दावा किया है कि 2 सस्पेक्टेड TTP टेररिस्ट अरेस्टेड इन कराची। तहरीके तालिबान पाकिस्तान
کہ مبینہ طور پر جو دو دہشت گرد تھے ان کی گرفتاری کی خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ اب آپ کی نظر میں یہ دو محض ٹیررسٹ ہی ہوں گے اور اتنا کوئی انسیڈنٹ بڑا نہیں ہوگا، لیکن آپ جو تفصیلات آگے میں آپ کو بتاؤں گا یہ بڑی شاکنگ ہے اور ان کا پکڑا جانا پاکستانی سیکیورٹی فورسز کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ ہوا کیا ہے جی؟ ہوا یہ بتایا جا رہا ہے کہ کراچی میں ملیر کا علاقہ بتایا جا رہا ہے جہاں پر پاکستانی سیکیورٹی فورسز جو ہیں ان کے پاس بیسیکلی ایک انٹیلیجنس آئی، خفیہ معلومات آئی کہ وہاں پر کچھ ایسے سسپیشیس جو پرسنز ہیں ان کی ایکٹیویٹی دیکھی گئی ہے۔ تو اس تمام صورتحال کے اندر پہلے تو تمام اس حوالے سے ایک لائے عمل اپنایا گیا اور لائے عمل اپناتے ہوئے اس کے بعد انٹیلیجنس بیس کے اوپر اس جگہ پر ریڈ کی گئی تو دو مشکوک افراد تھے، ان کو حراست میں لے لیا گیا۔ حراست میں لینے کے بعد جب ان سے جانچ پڑتال کی گئی یا فردر انکوائریز ہوئیں تو اس میں یہ چیزیں سامنے آئیں کہ یہ براہ راست ٹی ٹی پی کے یہ ٹیررسٹ تھے اور ٹی ٹی پی کے لیے یہ کام کرتے تھے۔ اب ان کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ کراچی میں انہوں نے بیسیکلی آپ جو پلان مختلف قسم کے سامنے آ رہے ہیں، اب بارڈر سے جہاں جنگ بندی کی خبریں ہیں تو اب یہ ایسے ٹیررسٹ جو ہیں ان کا مقصد ہے کہ شہروں میں جا کر وہاں پر خود کش حملے کریں، شہریوں کو نقصان پہنچائیں، افراتفری جو ہے وہ پھیلائی جائے یا جو بھی ہم کر سکیں ہم نے نقصان پہنچانا ہے پاکستانی کی عوام کو، چاہے وہ سیکورٹی فورسز ہوں، ان کے لیے ہم نے کوئی نہ کوئی مشکلات کھڑی کرنی ہے۔ اب یقینی طور پر یہ جو دو ٹیررسٹ پکڑے گئے ہیں کراچی میں، ان کا پکڑا جانا پاکستان کے لیے ایک بڑی کامیابی ہے کیونکہ آنے والے دنوں میں انہوں نے جہاں جہاں پر تباہی مچانی تھی وہ انتہائی تشویشناک تھی۔ اس حوالے سے فردر ڈیٹیلز بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ 2 alleged terrorists linked with the banned Tehreek-e-Taliban Pakistan and several other suspected were arrested by the Special Investigation Unit. Multiple operations conducted across the Metro Police on Sunday. اب اتوار کی یہ تفصیلات ہیں کہ اتوار کو یہ مختلف قسم کی ایسی انٹیلیجنس بیس کاروائیاں کی گئی جہاں یہ دو مشکوک افراد پہلے مشکوک تھے، جب ان کو پکڑا گیا، انویسٹیگیٹ کیا گیا تو فردر اس میں یہ پروگرس ہوئی کہ پتہ چلا کہ یہ ان کا براہ راست ٹی ٹی پی کے ساتھ لنک تھا اور یہ مختلف قسم کی خودکش حملے یا ایسی کاروائیاں کرنے کے لیے انہوں نے یہاں پر اپنی ایک ہائیڈ ہاؤس بنائی ہوئی تھی۔ لیکن اس کے ساتھ ہی مزید فردر ڈیٹیل یہ بھی ہیں کہ ان کے ساتھ مزید بھی اور لوگ جو ہیں وہ بھی پکڑے گئے ہیں، لیکن اس حوالے سے فردر ڈیٹیل سامنے نہیں آئیں۔ ساتھ ہی ملیر کراچی کا جو ایریا ہے وہاں پر بتایا جا رہا ہے کہ وہاں سے ہم نے ان کو جو سیکورٹی ادارے تھے انہوں نے اس کو گرفتار کیا ہے۔ تو یقینی طور پر یہ پاکستانی سیکورٹی فورسز کی ایک بڑی کامیابی ہے اور بحیثیت پاکستان ہمارا بھی اب یہ فرض بنتا ہے کہ کہیں پر بھی کوئی نامعلوم افراد دیکھیں یا نامعلوم کوئی بندہ دیکھے تو اس کے بارے میں اپنے اداروں کو لازمی بتائیں، کیونکہ آلریڈی اس حوالے سے بھی چاہے وہ پھر وفاق کی گورنمنٹ ہو یا پنجاب کی گورنمنٹ ہو، انہوں نے باقاعدہ طور پر جتنے بھی ابھی پاکستان میں افغان مہاجرین ہیں ان کے لیے زیرو ٹالرنس والی پالیسی پاکستان نے بالکل اپنائی ہوئی ہے، کیونکہ اس وقت صورتحال اتنی خطرناک ہو چکی ہے، اتنی تشویشناک ہو چکی ہے کہ جہاں پاکستان نے ان کو کئی سالوں تک پاکستان میں پناہ دی، پاکستان میں ان کو فیسیلیٹیٹ کیا گیا، گھر دیے گئے، کھانا، رہائش، کاروبار، مطلب ان کا پیٹ پالنے کے لیے پاکستان نے تمام توغوطی کی۔ لیکن اس تمام صورتحال کے اندر جب افغانستان میں ٹی ٹی پی کے ٹیررسٹ کی موجودگی کی بات آئی یا یہ سوالات پاکستان کی جانب سے اٹھائے گئے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے اور افغان رجیم گورنمنٹ سے جب یہ مطالبہ کیا گیا کہ آپ ان کے خلاف ایکشن لیں، تو یہ پورا جتھا جتنے بھی یہ افغانی تھے انہوں نے اپنا نیریٹو ہی بدلا اور بارہا اس حوالے سے اگر آپ ایگزامپل دیکھ لیں کہ جیسے پاکستان اور افغانستان کا جب میچ ہوتا ہے تو جو سچویشن آپ کو اس وقت نظر آتی ہے وہ آلریڈی آپ کو علم ہے، کیونکہ یہ اندر سے پاکستان کے لیے بغض رکھتے ہیں اور اندر سے جو پاکستان کے لیے بغض رکھتا ہو تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ واپس چلا جائے۔ اس حوالے سے آلریڈی جب جو افغان وزیر خارجہ تھے بھارت کے دورے پر گئے تھے تو پاکستانی آفیشلز نے بارہا اس حوالے سے یہ کہا تھا کہ اب جی آپ نے جو نیا جرانہ بنایا ہے بھارت کے ساتھ، اگر بھارت آپ کا اتنا جو ہے وہ ایک اچھا پڑوسی ہے یا اچھا ہمسایہ ملک ہے تو آپ بہتر ہے کہ جتنے بھی افغان مہاجرین پاکستان نے ان کو پناہ دی ہوئی ہے تو آپ بارڈر کھولیں، بھارت کو بولیں کہ بارڈر کھولیں، ہم ادھر سے پھر وہاں منتقل کر دیتے ہیں، وہ سنبھال لیں گے۔ آپ دیکھ لیں کہ اس تمام صورتحال کے اندر بھی اب مختلف قسم کے جو آپریشن جو ہیں وہ اس وقت بھی جاری ہیں اور بڑی سخت کاروائیاں ان کے خلاف کی جا رہی ہیں۔ بہرحال یہ تمام تفصیلات تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کروں گا آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو بھائی کے چینل کو سپورٹ کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل نوٹیفیکیشن ہے اس کو لازمی آن کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔